बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजीउल्लाह फिराज़त। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज पर मुश्तमिल 4 TV का खुसूसी खबरनामा। दुनिया भर से यानी खबरें आपकी नजर से। मिडिल ईस्ट में धमाकू सूरत हाल है। ईरान के हमले के बाद इसराइल की वॉर कैबिनेट की एक हंगामी मीटिंग हुई जिसमें ईरान के हमले का जवाब देने पर गौर किया गया है। इसराइल के इत्तेहादियों ने इस हमले के खिलाफ खबरदार किया है। दूसरी तरफ सिक्योरिटी काउंसिल की एक हंगामी मीटिंग हुई जिसमें अमेरिका और ईरान के नुमाइंदों की तकरार हुई। इन खबरों की तफसील की बात करेंगे। सबसे पहले हेडलाइंस। घर बनता है भरोसे और एतमाद से। सनशाइन प्रॉपर्टीज इंफ्रा डेवलपर्स एक बार फिर हमेशा की तरह एक बेहतरीन मेयारी जिंदगी लिए लाए हैं एक प्रीमियम HMDA अप्रूव गेटेड कम्युनिटी एट शादनगर। मल्टीनेशनल कंपनी से लगा हुआ वेंचर, 100 फीट रोड से कनेक्टेड, 40 फीट BT रोड, तमाम तर सहूलियात से आरास्ता, इलेक्ट्रिसिटी, ड्रेनेज, वाटर टैंक, 24/7 सिक्योरिटी, बैंक लोन अप्रूव प्रोजेक्ट। आपका इन्वेस्टमेंट आज और आपके बच्चों का कल बदल सकता है, तो आज ही अपना प्लॉट बुक कराएं। सनशाइन प्रॉपर्टीज इंफ्रा डेवलपर्स, LB नगर, उपल, हैदराबाद। रीगल फ्लैट्स एंड अपार्टमेंट्स, आजाद इंटरनेशनल स्कूल के करीब। मॉडर्न फ्लैट के ख्वाहिशमंद और खरीदारों के लिए एक सुनहरी मौका। सिर्फ 15 लाख रुपए डाउन पेमेंट कीजिए, बकाया 18 महीनों में 5 अक़सात में अदा कीजिए। 1320 SFT पर मुश्तमिल, एमेनिटीज और कार पार्किंग के साथ, जिसमें 24/7 चलने वाली 3 लिफ्टें, कार और बाइक पार्किंग हर फ्लैट के लिए। कुर्बानी के लिए मखसूस जगह और सहूलत। 15 लाख डाउन पेमेंट के साथ ये पेशकश शुरुआत के सिर्फ 15 फ्लैट के खरीदारों के लिए। रीगल फ्लैट्स एंड अपार्टमेंट्स, बिसाइड दारुसलाम बैंक, टोली चौकी, हैदराबाद। सब्र का वक्त खत्म हो चुका। इसराइल हमला करेगा तो मजीद सख्त कार्रवाई करेंगे। ईरान ने दी वार्निंग, कहा हमले के मकसद हासिल किए गए, 2 अड्डों को निशाना बनाया गया। ईरान के हमले पर सिक्योरिटी काउंसिल की हंगामी मीटिंग। तेहरान ने कहा अमेरिका के साथ फौजी टकराव नहीं चाहते। इंटरनेशनल कम्युनिटी दमिश्क हमले की मजम्मत करती तो कार्रवाई नहीं करते। नेतन्याहू की सदारत में इसराइल की वॉर कैबिनेट की मीटिंग। ईरान के खिलाफ कार्रवाई पर गौर। मिडिल ईस्ट में धमाकू सूरत हाल। इत्तेहादियों ने तेल अवीव से कहा तनाव ना बढ़ाए। जब्त किए गए इसराइली जहाज ने खिलाफ वर्जियां की थी। ईरान ने दी सफाई। इंडियन ओहदेदारों की क्रू मेंबर से बातचीत कराई गई। गाजा में इसराइली बर्बरियत जारी। नुसैरात कैंप निशाना। 24 घंटों में 68 फलस्तीनी जाँ बहक। मगरबी किनारे में इसराइली धावे। चाकू से हमले के इल्जाम में खातून गिरफ्तार। OIC ने की यहूदी आबादकारों के हमलों की मजम्मत। सिडनी में इबादत के दौरान चाकू से हमला, पादरी और दूसरे जख्मी। 3 दिनों में दूसरा वाकया। केजरीवाल कई दिन कैंपेन नहीं चला सकेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने राहत देने से इनकार कर दिया। गिरफ्तारी के खिलाफ दरखास्त पर ED को नोटिस। इस साल औसत से ज्यादा बारिश होगी, मौसम ओहदेदारों का अंदाजा। किसानों ने ली इत्मीनान की सांस। हेडलाइंस आपने देखी। अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। ईरान ने इसराइल पर हमले के 2 दिन बाद कहा है कि सब्र का वक्त खत्म हो चुका है। ईरान के सदर इब्राहिम रईसी के डेप्यूटी चीफ ऑफ स्टाफ मोहम्मद जमशीदी ने एक्स पर यह बात कही। 1 अप्रैल को दमिश्क में ईरानी सफारत खाने पर हमले का जवाब देते हुए ईरान के रेवोल्यूशनरी गार्ड्स ने सैकड़ों ड्रोन्स और मिसाइल से इसराइल पर हमला किया था। इन हमलों को ऑपरेशन ट्रू प्रॉमिस का नाम दिया गया है, जिससे इसराइल के फौजी अड्डों को नुकसान पहुंचा। इन नुकसानात की तफसील सामने नहीं आई है। जमशीदी ने कहा कि ईरान के इस ऑपरेशन का यह मतलब है कि स्ट्रैटेजिक सब्र का दौर खत्म हो चुका है और इसराइल की हिकमत अमली को हार हो चुकी है। और उन्होंने कहा कि इस ऑपरेशन से बहुत कुछ बदला है। ईरानी ओहदेदार ने इसराइल को ईरान में हमले के खिलाफ खबरदार किया और कहा कि अगर इसराइल ईरानी सिपाहियों और ईरानी असासों को निशाना बनाता है तो उसे सजा दी जाएगी।
ایرانی فوجوں کے چیف آف سٹاف میجر جنرل محمد باقری نے کہا کہ ایران نے اسرائیل کے ایک انٹیلیجنس بیس اور ایک ہوائی اڈے کو نشانہ بنایا جہاں سے ایران کے سفارتی مشن کو نشانہ بنانے کے لیے F-35 جیٹ نے اڑان بھری تھی. انہوں نے کہا کہ حملوں کے مقصد حاصل کر لیے گئے اور اسرائیل کا نام نہاد آئرن ڈوم میزائل سسٹم ایرانی میزائلز اور ڈرون سے مناسب طور پر نمٹنے میں ناکام رہا. ایرانی فوج کے چیف کمانڈر میجر جنرل عبدالرحیم موسوی نے کہا کہ ایران کسی بھی جارحیت کا طوفانی جواب دینے سے پیچھے نہیں ہٹے گا. ایرانی فوج کے قومی دن کے موقع پر ایک پیام میں موسوی نے کہا کہ ایران کو مضبوط مزاحمتی طاقت حاصل ہے. انہوں نے آپریشن ٹرو پرامس کے بارے میں کہا کہ اس سے ایران کی صلاحیتوں کا صرف ایک حصے کا اظہار ہوتا ہے اور یہ حملہ ریولیوشنری گارڈز، ایئر فورس ڈویژن، فوج اور وزارت دفاع کے تال میل سے کیا گیا. یونائیٹڈ نیشنز میں ایران نے کہا ہے کہ وہ امریکہ کے ساتھ مڈل ایسٹ میں فوجی ٹکراؤ نہیں چاہتا، لیکن اگر اس کے خلاف اور اس کے شہریوں اور سیکیورٹی مفادات کے خلاف کوئی آپریشن ہوتا ہے تو اس کا جواب دینے کا حق رکھتا ہے. یونائیٹڈ نیشنز میں ایران کے نمائندے عامر سعید ایروانی نے سیکیورٹی کونسل کی ہنگامی میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ان کے ملک نے اسرائیل میں محدود فوجی مقصدوں کے لیے حملہ کیا تھا اور اس بات کا خیال رکھا گیا کہ سویلینز کو نقصان نہ ہو. ہفتے کے دن ایران نے دمشق میں حملے کے خلاف یہ کارروائی کی تھی. UN سیکیورٹی کونسل کی ہنگامی میٹنگ اتوار کو ہوئی. یونائیٹڈ نیشنز میں اسرائیل کے نمائندے گیلاد اردان کی درخواست پر یہ میٹنگ ہوئی جس میں بعض ملکوں نے ایرانی کارروائی کی مذمت کی اور IRGC کو دہشت گرد تنظیم قرار دینے کا مطالبہ کیا. دوسری طرف ایران نے کہا کہ اس کا حملہ یونائیٹڈ نیشنز کے چارٹر کے آرٹیکل 51 کے مطابق تھا جو رکن ملکوں کے خلاف ہتھیاروں سے حملے کی صورت میں سیلف ڈیفنس میں کارروائی کے حق کی تائید کرتا ہے. امریکہ کے سفیر رابرٹ ووڈورڈ نے وارننگ دی کہ اگر ایران اور اس کے اتحادی لشکروں نے امریکہ کے خلاف کوئی کارروائی کی یا اسرائیل کے خلاف مزید حملے کیے تو ایران کو جواب دہ بنایا جائے گا. امریکی سفیر نے ایران پر اس کے اتحادیوں کے ساتھ حملوں کی مذمت کی. انہوں نے کہا کہ ایران غیر ذمہ دارانہ کارروائیاں کرتے ہوئے اسرائیل کی آبادی کے لیے خطرہ بن رہا ہے. نہ صرف یہ بلکہ وہ خطے کے دوسرے ملکوں کے لیے بھی خطرہ بن رہا ہے جن میں عراق اور جارڈن شامل ہے. امریکی سفیر نے کہا کہ سیکیورٹی کونسل کی یہ ذمہ داری ہے کہ ایران کی کارروائیوں کو اندیکھا نہ کرے. انہوں نے کہا کہ ایران لمبے عرصے سے عالمی قانونی ذمہ داریوں کی خلاف ورزی کر رہا ہے. اس کے لیے امریکی سفیر نے IRGC کی سرگرمیوں، حزب اللہ کو ہتھیار دینے، حوثیوں کے لیے سہولتیں پیدا کرنے کی مثال دی. اس کے علاوہ انہوں نے ریڈ سی میں جہازوں پر حوثیوں کے حملوں کا بھی حوالہ دیا. امریکی سفیر نے الزام لگایا کہ اسرائیل کے 7 اکتوبر کے حملوں میں بھی ایران کا ہاتھ ہے اور اس نے حماس کو ٹریننگ اور فنڈنگ دی. انہوں نے کہا کہ امریکہ ایران کو یونائیٹڈ نیشنز میں جواب دہ بنانے کے لیے اضافی کارروائیاں کرے گا. انہوں نے سیکیورٹی کونسل سے کہا کہ وہ ایران کی کارروائیوں کی مذمت کرے. اسرائیلی سفیر نے ایران کے سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کا کمپیریزن ہٹلر سے کیا. انہوں نے کہا کہ اپنے اتحادیوں کے ذریعے ایران دنیا میں شیعہ استعماریت کو تھوپنے کے لیے سعودی عرب، UAE اور دوسرے مقامات پر بھی حملے کر چکا ہے. اور انہوں نے کہا کہ سیکیورٹی کونسل کے پاس ایران کی مذمت کے سوا کوئی دوسرا راستہ نہیں ہے. اسرائیلی سفیر نے ایران کے خلاف پابندیاں لگانے کا مطالبہ کیا اور کہا کہ اس سے پہلے کہ دیر ہو جائے کارروائی ہونی چاہیے. اسرائیلی سفیر نے کہا کہ اس حملے کے ذریعے ایران نے ریڈ لائن پار کی ہے اور وہ جواب دینے کا حق رکھتا ہے. رشیا کی سفیر ویزلی نیبنزیا نے سیکیورٹی کونسل پر منافقت اور دوغلے پن کا الزام لگایا اور کہا کہ دمشق میں ایرانی قونصلیٹ پر حملے کے بعد ایسی میٹنگ نہیں کی گئی اور اسرائیل کی مذمت نہیں کی گئی. انہوں نے اس بات کی نشاندہی کی کہ اسرائیل سیریا اور لبنان میں مسلسل حملے کر رہا ہے. رشیا کے سفیر نے وارننگ دی کہ اگر ایسے معاملات پر سیکیورٹی کونسل کی بے عملی جاری رہی تو صبر و تحمل سے کام لینے کے لیے سیکیورٹی کونسل کی اپیلیں بیکار جائیں گی. چائنا کے نمائندے نے کہا کہ ایران کا یہ دعویٰ درست ہے کہ فوجی کارروائی اسرائیلی جارحیت کے جواب میں کی گئی. الجیریا کے نمائندے نے کہا کہ حالیہ واقعات سے یہ حقیقت چھپ نہیں سکتی کہ اسرائیل غازہ میں فلسطینی لوگوں پر جارحیت کر رہا ہے. سلوینیا نے کہا کہ وہ ایرانی قونصلیٹ پر حملے کی طرح ایران کے حملے پر بھی ویسا ہی ری ایکشن دینا چاہتا ہے. انہوں نے تمام فریقوں سے کہا کہ وہ بات چیت اور سفارتکاری کا راستہ اپنائیں. مالٹا کے نمائندے نے کہا کہ مڈل ایسٹ جدید تاریخ کے ایک نازک دور سے گزر رہا ہے. سیئرا لیون کے نمائندے نے وارننگ دی کہ مڈل ایسٹ کا تناؤ بھڑک سکتا ہے اور اس سے نہ صرف خطے بلکہ پوری دنیا متاثر ہو سکتی ہے. برطانیہ کی نمائندہ باربرا ووڈ نے اسرائیل پر ایرانی حملے کی مذمت کی اور الزام لگایا کہ ایران خطے میں بدامنی پھیلا رہا ہے.
فرانس کے نمائندے نے کہا کہ اسرائیل نے نئی حدیں پار کی ہیں اور اگر حالات بگڑے تو اس کے لیے ایران ذمہ دار ہوگا۔ عالمی لیڈرز نے مڈل ایسٹ میں تناؤ کم کرنے کی ضرورت پر زور دیا ہے، جن میں فرانس کے صدر ایمانوئل میکرون، برطانیہ کے وزیر خارجہ ڈیوڈ کیمرون، یورپی یونین کے خارجہ پالیسی چیف جوزف بوریل شامل ہے۔ اس دوران اسرائیل کے مغربی اتحادیوں نے اسرائیل سے کہا کہ وہ ایسا کوئی قدم نہ اٹھائے جس سے تناؤ بڑھتا ہو۔ اسرائیلی کیبنٹ کی ایک میٹنگ ہوئی، وار کیبنٹ نے تازہ صورتحال کا جائزہ لیا، خاص طور پر ایران کے حملے کا جواب دینے کے بارے میں غور کیا گیا۔ اسرائیل نے غزہ میں اپنی بربریت جاری رکھی۔ انسانی حقوق تنظیموں نے کہا ہے کہ اسرائیل قحط سے متاثرہ غزہ کے لوگوں تک مدد پہنچانے میں رکاوٹیں کھڑی کر رہا ہے۔ تقریباً 7 مہینوں سے غزہ میں اسرائیلی حملے جاری ہیں۔ انسانی حقوق کی تنظیم ہیومن رائٹس مانیٹر نے ایک رپورٹ جاری کی جس میں کہا گیا کہ اسرائیل کھانے کو دباؤ اور بلیک میل کے آلے کے طور پر استعمال کر رہا ہے۔ اسرائیل نے نصیرات کیمپ پر حملے جاری رکھے جس میں کئی ہلاکتوں کی خبر ہے۔ بتایا گیا کہ علاقے کی صورتحال بہت نازک ہے۔ اسرائیل پچھلے کچھ دنوں سے مسلسل نصیرات ریفیوجی کیمپ پر حملے کر رہا ہے۔ بتایا گیا کہ اس علاقے میں تازہ حملوں میں 32 فلسطینی جاں بحق ہوئے۔ نصیرات میں ایک ڈرون حملہ بھی کیا گیا۔ اس کیمپ میں اسرائیلی فوج نے ایک مسجد بھی شہید کی۔ غزہ کی وزارت صحت نے بتایا کہ اسرائیلی حملوں میں جاں بحق فلسطینیوں کی تعداد 35,797 ہو گئی ہے۔ 7 اکتوبر کے بعد سے 76,465 فلسطینی غزہ میں زخمی ہوئے۔ پچھلے 24 گھنٹوں میں 68 فلسطینی جاں بحق ہوئے اور 94 زخمی ہوئے۔ غزہ جنگ کے 192 دن پورے ہو گئے ہیں۔ ساؤتھ غزہ کے خان یونس میں اسرائیل کے ایک حملے میں 5 فلسطینی زخمی ہوئے۔ مغربی کنارے میں اسرائیلی فوج نے ایک فلسطینی عورت کو گرفتار کر لیا اور الزام لگایا کہ اس نے چاقو سے حملے کی کوشش کی۔ چشمدید گواہوں نے بتایا کہ اسرائیلی سپاہیوں نے اس عورت کو دیر شراف چیک پوائنٹ پر روکا اور حراست میں لیتے ہوئے اسے نامعلوم مقام پر لے گئے۔ اسرائیلی میڈیا میں دعویٰ کیا گیا کہ اس عورت کے ہاتھ میں ایک چاقو تھا اور اس نے سپاہیوں پر چاقو سے حملے کی کوشش کی۔ مغربی کنارے میں ایک فلسطینی کو اسرائیلی فوج نے گولی مار کر ہلاک کر دیا۔ فلسطینی اتھارٹی کی وزارت صحت نے بتایا کہ فلسطینی کے سینے میں گولی ماری گئی۔ 7 اکتوبر کے بعد سے مغربی کنارے میں بھی مسلسل تناؤ ہے۔ اسرائیلی فوج دعوے کر رہی ہے، فوج اور فلسطینیوں میں جھڑپیں ہو رہی ہیں۔ کئی فلسطینیوں کو گرفتار کیا گیا ہے، لیکن حال ہی میں ایک یہودی بستی سے ایک اسرائیلی بچے کے لاپتہ ہونے اور پھر اس کی لاش ملنے کے بعد یہودی آباد کاروں نے کئی فلسطینی گھروں پر حملے کیے۔ لبنان سرحد پر ایک دھماکے میں 4 اسرائیلی فوجی زخمی ہو گئے۔ ایک فوجی کی حالت نازک بتائی گئی ہے۔ اسرائیلی فوج نے ایک بیان میں کہا کہ اس واقعے کی تحقیقات ہو رہی ہے۔ OIC نے مغربی کنارے میں یہودی آباد کاروں کی کارروائیوں کی مذمت کی ہے۔ 57 ملکوں کی تنظیم نے کہا کہ وہ روزانہ کی بنیادوں پر فلسطینیوں پر اس طرح کے حملوں اور جرائم کی مذمت کرتی ہے۔ OIC نے کہا کہ یہودی آباد کار فلسطینیوں پر حملے کر رہے ہیں، ان کی جائیدادیں تباہ کر رہے ہیں، ان کے گھروں اور گاڑیوں کو آگ لگا رہے ہیں۔ ایران نے کہا ہے کہ اس نے بعض خلاف ورزیوں کے لیے اسرائیل سے تعلق رکھنے والے جہاز کو ضبط کیا ہے۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان نے کہا کہ اس بارے میں کوئی شبہ نہیں ہے کہ اس جہاز کا اسرائیل سے تعلق ہے۔ اس جہاز پر پرتگال کا جھنڈا ہے جس کا نام MSC ایریز بتایا گیا ہے۔ ترجمان ناصر کنانی نے کہا کہ ایران خلیج اور آبنائے ہرمز میں جہاز رانی کے لیے محفوظ ماحول پیدا کرنے کا پابند ہے، لیکن اس جہاز سے ایران کی آبی سرحدوں کی خلاف ورزی ہوئی ہے۔ اس جہاز پر 17 انڈین سوار ہیں۔ اس دوران معلوم ہوا کہ انڈین عہدیداروں کو ان کرو ممبر سے بات چیت کا موقع دیا گیا۔ انڈیا کی حکومت اس مسئلے پر ایرانی عہدیداروں کے ساتھ ربط میں ہے۔ انڈیا نے ایران اور اسرائیل کو مشورہ دیا ہے کہ وہ تناؤ کم کرنے والے قدم اٹھائے اور بات چیت کے ذریعے مسائل حل کرے۔ اسرائیل پر ایران کے حملے کے بعد ایرانی وزیر خارجہ نے سعودی فارن منسٹر سے بات چیت کی۔ حسین عامر عبداللہیان اور پرنس فیصل بن فرحان نے ٹیلی فون پر مڈل ایسٹ کی تازہ صورتحال پر بات کی۔ ایرانی وزارت خارجہ نے بتایا کہ عبداللہیان نے 1 اپریل کو دمشق پر حملے کے بعد انصاف کے لیے سفارتی کوششوں کو نمایاں کیا۔ انہوں نے کہا کہ انٹرنیشنل کمیونٹی نے اس حملے کے بعد اسرائیل کی مذمت کے لیے کوئی کارروائی نہیں کی تھی۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن نے جارڈن، ترکی، سعودی عرب اور ایجپٹ کے فارن منسٹرز سے بات چیت کی۔ اس بات چیت کے دوران سیکریٹری آف اسٹیٹ نے کہا کہ امریکہ نہیں چاہتا کہ تناؤ میں اضافہ ہو، لیکن وہ اسرائیل کی مدد کرتا رہے گا۔ بلنکن نے غزہ میں انسانی مدد بڑھانے کی ضرورت پر بھی زور دیا۔
अमरीकी सदर जो बाइडेन ने अमरीकी पार्लियामेंट से कहा है कि इसराइल के लिए $14 बिलियन की मदद का बिल मंजूर किया जाए। रिपब्लिकन पार्टी से ताल्लुक रखने वाले हाउस स्पीकर माइक जॉनसन ने बताया कि उनकी पार्टी इसराइल के साथ खड़े रहने की जरूरत को महसूस करती है और वो इस बिल की मंजूरी के लिए कोशिश करेगी। फ्रांस और उसके इत्तेहादियों ने सूडान जंग खत्म करने के लिए पहल की है। फ्रांस ने पेरिस में इस कॉन्फ्रेंस की मेजबानी की। इस मौके पर कई मुल्कों ने फ्रांस और दूसरे मुल्कों के साथ मिलकर माली मदद की पेशकश की। 1 साल से जारी जंग में सूडान में हजारों लोग मारे जा चुके हैं और 8.5 मिलियन लोग बेघर हुए हैं। ऑस्ट्रेलिया के सिडनी में इबादत के दौरान एक पादरी और बाज दूसरों पर चाकू से हमले किए गए। इस वाकये को लाइव देखा गया। पुलिस ने बताया कि कई लोगों पर चाकू से हमला किया गया, लेकिन किसी को ऐसे जख्म नहीं लगे कि उनकी जान को खतरा हो। 2 दिन पहले सिडनी के एक मॉल में चाकू से हमले में 6 लोग हलाक हुए थे। इस तरह 3 दिनों में ऐसा दूसरा वाकया पेश आया है। वियतनाम में मुल्क के सबसे बड़े माली फ्रॉड केस के सिलसिले में एक औरत को सजाए मौत सुनाई गई है। इस सिलसिले में 1 महीने से केस चल रहा था। वॉन थिन बॉट कंपनी की चेयरमैन थान माई यान को यह सजा दी गई। उन पर इल्जाम है कि उन्होंने बाज दूसरे लोगों के साथ मिलकर जालसाजी से एक बैंक से $12 बिलियन निकाले। पाकिस्तान ने इल्जाम लगाया है कि लाहौर में एक कत्ल में इंडिया का हाथ हो सकता है। पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी ने कहा कि सजाए मौत का सामना करने वाले इंडियन जासूस सरबजीत सिंह की हलाकत के मुल्जिम आमिर तांबा की हलाकत में इंडिया का हाथ हो सकता है। यह वाकया इतवार की सुबह पेश आया था। मोटरसाइकिल पर सवार नामालूम लोगों ने आमिर तांबा को गोली मार दी थी। वो लश्कर तैयबा के बानी हाफिज सईद का बहुत करीबी आदमी समझा जाता था। सुप्रीम कोर्ट ने दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल को राहत देने से इनकार कर दिया है। उन्होंने शराब पॉलिसी स्कैम के सिलसिले में मनी लॉन्ड्रिंग के केस में अपनी गिरफ्तारी को चैलेंज किया था। एनफोर्समेंट डायरेक्टरेट ने 21 मार्च को उन्हें गिरफ्तार किया था। अब उनकी दरखास्त पर 27 अप्रैल को सुनवाई होगी। इसका यह मतलब है कि केजरीवाल अगले कई दिनों तक लोकसभा इलेक्शंस के लिए मुहिम नहीं चला सकेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने गिरफ्तारी के खिलाफ केजरीवाल की दरखास्त पर ईडी को नोटिस जारी की। एनफोर्समेंट एजेंसियों ने लोकसभा इलेक्शंस के पहले मरहले से पहले 4,650 करोड़ रुपए की रिकॉर्ड रकम और सामान जब्त किया है। इलेक्शन कमीशन ने यह बात बताई। इलेक्शन कमीशन ने कहा कि इसमें से 45% ड्रग्स और नारकोटिक्स की शक्ल में है। मुल्क में 7 मरहलों में इलेक्शंस हो रहे हैं। पहला मरहला 19 अप्रैल को और आखिरी मरहला 1 जून को है। 4 जून को नतीजे आएंगे। इलेक्शंस की मुहिम जोर पकड़ती जा रही है। वजीर आजम नरेंद्र मोदी तूफानी दौरे कर रहे हैं। उन्होंने पीर को केरला में मुहिम चलाई। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी भी केरला में हैं। राहुल गांधी दूसरी बार केरला के वायनाड हल्के से मुकाबला कर रहे हैं। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने इतवार की रात बेंगलुरु में अपने रोड शो को यादगार बनाया। रोड शो के बाद उन्होंने एक जलसे से खिताब किया जिसमें साबिक वजीर आजम HD देवेगौड़ा ने भी शिरकत की। मौसम मोहद्देदारों ने पेश कयासी की है कि इस साल औसत से ज्यादा बारिश होगी। पिछले साल मानसून की बारिश कम हुई थी जिससे इकोनॉमी और एग्रीकल्चर पर असर पड़ा था। इस खबर से किसानों और अवाम को राहत मिली और खासतौर पर किसानों ने इत्मीनान की सांस ली है। मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट का कहना है कि औसत बारिश का मतलब 96 से 104% बारिश है। मानसून की बारिश इंडिया की मौशी हालत के लिए बहुत अहम है। मानसून 1 जून के आसपास केरला पहुंचता है और आमतौर पर वो सितंबर के दरमियानी हिस्से तक रहता है। इस साल 106% बारिश होने की पेश कयासी की गई है। अर्थ साइंसेस की वजारत के सेक्रेटरी रविचंद्रन ने यह बात बताई। इस साल इंडिया में औसत से ज्यादा बारिश की काफी सख्त जरूरत है क्योंकि 2023 में नाकाफी बारिश की वजह से पानी के जखीरों की सतह में कमी आई है और फसलें बुरी तरह मुतासिर हुई है। यही वजह है कि हुकूमत ने कीमतों को काबू में रखने के लिए शक्कर, चावल, प्याज और गेहूं के एक्सपोर्ट पर पाबंदी लगाई। एक्सपोर्ट पर पाबंदी यानी हटाने के लिए जरूरी है कि 2024 की सूरत हाल बेहतर हो। क्या कुछ हो रहा है आपकी दुनिया में? आखिर में हेडलाइंस दुनिया भर से एक बार फिर। घर बनता है भरोसे और एतमाद से। सनशाइन प्रॉपर्टीज इंफ्रा डेवलपर्स एक बार फिर हमेशा की तरह एक बेहतरीन मेयारी जिंदगी लिए लाए हैं एक प्रीमियम HMDA अप्रूव गेटेड कम्युनिटी एट शादनगर। मल्टीनेशनल कंपनी से लगा हुआ वेंचर, 100 फीट रोड से कनेक्टेड, 40 फीट BT रोड, तमाम तर सहूलियात से आरास्ता, इलेक्ट्रिसिटी, ड्रेनेज, वाटर टैंक,
24/7 सिक्योरिटी, बैंक लोन अप्रूव प्रोजेक्ट। आपका इन्वेस्टमेंट आज और आपके बच्चों का कल बदल सकता है, तो आज ही अपना प्लॉट बुक कराएं। सनशाइन प्रॉपर्टीज इंफ्रा डेवलपर्स, एलबी नगर, उपल, हैदराबाद। रीगल फ्लैट्स एंड अपार्टमेंट्स, अजान इंटरनेशनल स्कूल के करीब। मॉडर्न फ्लैट के ख्वाहिशमंद और खरीदारों के लिए एक सुनहरी मौका। सिर्फ 15 लाख रुपए डाउन पेमेंट कीजिए, बकाया 18 महीनों में 5 अक़सात में अदा कीजिए। 1320 SFT पर मुश्तमिल, एमेनिटीज और कार पार्किंग के साथ, जिसमें 24/7 चलने वाली 3 लिफ्टें, कार और बाइक पार्किंग हर फ्लैट के लिए। कुर्बानी के लिए मखसूस जगह और सहूलत। 15 लाख डाउन पेमेंट के साथ ये पेशकश शुरुआत के सिर्फ 15 फ्लैट के खरीदारों के लिए। रीगल फ्लैट्स एंड अपार्टमेंट्स, बिसाइड दारुसलाम बैंक, टोली चौकी, हैदराबाद। सब्र का वक्त खत्म हो चुका, इसराइल हमला करेगा तो मजीद सख्त कार्रवाई करेंगे। ईरान ने दी वार्निंग, कहा हमले के मकसद हासिल किए गए, 2 अड्डों को निशाना बनाया गया। ईरान के हमले पर सिक्योरिटी काउंसिल की हंगामी मीटिंग, तेहरान ने कहा अमेरिका के साथ फौजी टकराव नहीं चाहते। इंटरनेशनल कम्युनिटी दमिश्क हमले की मजम्मत करती तो कार्रवाई नहीं करते। नेतन्याहू की सदारत में इसराइल की वॉर कैबिनेट की मीटिंग, ईरान के खिलाफ कार्रवाई पर गौर। मिडल ईस्ट में धमाकू सूरत हाल, इत्तेहादियों ने तेल अवीव से कहा तनाव ना बढ़ाए। जब्त किए गए इसराइली जहाज ने खिलाफ वर्जियां की थी, ईरान ने दी सफाई। इंडियन ओहदेदारों की क्रू मेंबर से बातचीत कराई गई। गाजा में इसराइली बर्बरियत जारी, नुसैरात कैंप निशाना, 24 घंटों में 68 फलस्तीनी जाँ बहक। मगरबी किनारे में इसराइली धावे, चाकू से हमले के इल्जाम में खातून गिरफ्तार। OIC ने की यहूदी आबादकारों के हमलों की मजम्मत। सिडनी में इबादत के दौरान चाकू से हमला, पादरी और दूसरे जख्मी, 3 दिनों में दूसरा वाकया। केजरीवाल कई दिन कैंपेन नहीं चला सकेंगे, सुप्रीम कोर्ट ने राहत देने से इनकार कर दिया। गिरफ्तारी के खिलाफ दरखास्त पर ED को नोटिस। इस साल औसत से ज्यादा बारिश होगी, मौसम ओहदेदारों का अंदाजा, किसानों ने ली इत्मीनान की सांस। ये थी आज की खबरें। शेजुल अफरा से को दी इजाजत, अपना बेहद ख्याल।